यासिर तकरीबन 4 घंटे से बैठा हुआ, इसको पकड़ ले यार। अरे बहुत अजीब है भाई, तू पता है गाली मुझे देके ये भगाएगा वो इसको। नहीं, ये वो है, ये पाकिस्तान का वो है टेररिस्ट है, सैटरडे को साबित किया था मैंने, तो ये इलाका है गैर में रहता है, ले इसको जरा। ले लिया जी यासिर साहब। ये सही मुसलमान है, टेररिस्ट मुसलमान है, टेंशन ही लेनी है आपने। अरे क्या नूरानी चेहरा है इनका तो। ये वो ये है, टेररिस्ट है, इलाका गैर का बंदा है। अनम्यूट कर, अनम्यूट करो ए यासिर शेख, अनम्यूट कर। अभी चेक कर ले। हाँ जी चेक कर ले अभी। क्या चेक करना है? माइक ठीक है? हाँ बिल्कुल हाँ ठीक है, माइक ठीक है बोलो। भाई। ओके जी ओके, आ जाओ अभी, कोई है नहीं, आप फारिग हो? यार यासिर साहब, ये कितने महीनों से बाल नहीं कटाया आपने? यार ये शौक है मेरा। अरे बड़े अच्छे अच्छे शौक पाल के रखे हो यार। बस यार क्या करे, होता रहता है। चल रसूलुल्लाह की तरह जब, एकदम हैंडसम लग रहे हैं आप तो। हाँ यार है तो हैंडसम, ये तो मानना अच्छा है पड़ेगा। हैंडसम, मानते हैं आप हाँ हैंडसम है यार, एक नंबर है यार, क्या कॉन्फिडेंस है यार यासिर साहब, एक यार नंबर। जब कभी मिलेंगे ना आपको इंशाल्लाह अच्छी अच्छा याद करेंगे, ऐसा मसला नहीं है। अच्छा चलो अच्छी बात है। आज के टॉपिक पे क्या कहना चाहते हैं प्यारे भाई? यार जो मर्जी आप पूछ ले, मैं अनलिमिटेड ना, मैं गुस्सा होता हूँ और मैं सुनना चाहता हूँ। आप लोग भी अगर है कोई एक्स्ट्रा नॉलेज मुझे दे सकते हैं तो दे दो। मैं मुस्लिम हूँ, मोमिन मुस्लिम हूँ, मैं नहीं मोहम्मद माइंड। के, मोहम्मद की एक पप्पू स्लेव गर्ल थी मारिया किप्तिया, उसका जी एक पप्पू याराना था माबूर के साथ। जी मोहम्मद को लोगों ने बोला कि मारिया किप्तिया के साथ माबूर जो है ना वो सेक्स फरमाता है, तो मोहम्मद ने जी अली को भेजा, जाओ जाके माबूर को कत्ल कर दो। हाँ क्यों? अच्छा, भाईजान इस तरह है, मैं तो नहीं जानता आप मुझे भाई समझते हो नहीं समझते। थोड़ा गौर से मुझे हेलो। देखो सर, कोई मसला नहीं है, ना मुझे कोई फेयर है, ना मुझे कोई टेंशन है। ओए भाई, जी जी भाई जो सवाल किया उसका जवाब इर्द गिर्द नहीं, अगर नहीं दे सकते हाँ, बोल दो, तुम्हें नहीं पता, बात खत्म, ना नहीं पता है, बताओ फिर। आप सुन सकते हैं ना। ये जो आप जिस एंगल से ये बात बयान कर रहे हो ना, ये ऐसा नहीं है, ओके सही क्योंकि एंगल बयान कर दो। हाँ सही एंगल ऐसा है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह की तरफ से जो भी हुक्म होता था तो वही हुक्म एग्जैक्ट वो कर लेता था, वो सोच समझ, उसमें कोई दखल मुदाखलत नहीं होती थी। साबित करो कि अल्लाह की तरफ से हुक्म हुआ था प्लीज। कुरान में ये कुरान जो है ये अल्लाह का दिया हुआ कलाम है, तो माबूर का इसमें जिक्र जी कुरान में, कुरान जी कुरान जितना भी मैं आपको कुरान में माबूर का जिक्र है, बिल्कुल है। दिखाएं माबूर वाली आयत दें। एक सेकंड, आप नहीं एक ये सेकंड, माबूर वाली आयत दें। अरबी जो है ये बहुत फसीह बलीग जुबान है। माबूर भाई, माबूर वाली आयत दें, जितनी मर्जी फसीओ बरी हो, माबूर बंदे का नाम था, मारिया किप्तिया औरत का नाम था, मुझे आयत दें जिनमें माबूर और मारिया किप्तिया है। हदीस मानते हैं ना? जी हदीस दे दें। अच्छा ठीक है, ये इस तरह है, अलिफ लाम मीम आपने पढ़ा होगा कुरान मजीद में। मैंने माबूर और मारिया किप्तिया के बारे में बात करनी है, अगर आप नहीं कर सकते तो पहले बता दें कि आप नहीं कर सकते। आप अलिफ लाम मीम को तो जांच सकते हो मैंने ना? माबूर की वाली आयत पहले बता दें, फिर मैं आपसे आगे चलता हूँ। अच्छा ठीक है, ये आप एक सेकंड, आप जगह जल्दबाजी ना करें भाई आप एक जी। सेकेंड, एक हाँ सेकेंड, एक सेकेंड नहीं, अगर आप मेरे टॉपिक पे बात नहीं करना चाहते पहले बताएं कि आप इस टॉपिक पे बात नहीं करना चाहते। इसकी वजाहत इतनी छोटी है नहीं कि मैं आपको इस एक सेकंड में समझा दूं, ना आपका इतना शऊर है कि आप समझ जाए, क्योंकि ये अल्लाह का आपके पास शऊर अकल बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि आप एक बेवकूफ हैं। अगर आप बेवकूफ नहीं हैं तो मुझे माबूर और मारिया वाली आयत दिखा दें, वरना बता दें कि कुरान में नहीं है, ये हदीस में है तो हदीस पे चले चलें, जो मैंने गलत अंडरस्टैंडिंग की है वो सही करवा दें प्लीज। लेफ्ट राइट नहीं, बोले नहीं कि कुरान में वो मौजूद ना हो।
دیں پھر آیت دیں. ٹھیک ہے, یہ تو آپ آیت کی بات بسم اللہ الرحمن الرحیم اگر آپ پڑھ لیں گے نا تو آپ کا پورا جواب اس میں ہے, لیکن آپ کا روحانی جو باطنی آنکھ ہے آپ اسے دیکھ نہیں سکتے. آپ یاسر ہاں جی, اگر اب آپ نے میرے ٹاپک پہ جواب نہیں دیا میں آپ کے نبی کی گالیاں نکالوں گا. کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے نبی کی بھی حرمتی ہو یہاں پہ؟ یار میری نبی کا شان کی وجہ سے, کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی وجہ سے آپ کے نبی کی بھی حرمتی ہو؟ کیا آپ چاہتے ہیں؟ پہلے اس کا جواب ہاں یا نہ میں دے دے, بڑا سمپل سوال ہے یہ. نہیں نہیں چاہتے نا, تو پلیز مجھے لیفٹ رائٹ نہیں جائیں, جو میں نے بات کی اس کا جواب دے دے, ورنہ کہ میں ٹاپک چینج کرنا چاہتا ہوں. اپنا ٹاپک بتائیں, میں اس ٹاپک پہ بات کر لیتا ہوں. اوکے ٹاپک چینج کر دے پھر. ٹاپک کا نام لیں, کیا ٹاپک ہے آپ کا؟ کیا جو مرضی آپ کا, آپ ہنٹس دے دیں. یاسر یاسر ٹاپک کا ٹائٹل دیں کیا, آپ بتا دیں, میں خود ہی آپ کو سلیکٹ کر دوں گا. آپ بتائیں گے تاکہ جب آپ بتائیں گے نا پھر آپ ٹاپک سیٹیں گے. نہیں یاسر بھائی جو آپ کا فیوریٹ یا جس میں آپ کی سب سے زیادہ نالج ہے وہ ٹاپک آپ خود سلیکٹ کر لو, اور جو بھی بولو گے ریفرنس دے کے بولو گے, بنا ریفرنس کے نہیں بولو گے. ابھی سلیکٹ کرو. آپ اچھا انسان کے بارے میں بتاؤ. ٹاپک ہے انسان کے بارے میں بتانا, یہ ٹاپک کا ٹائٹل ہے جی. انسان بہترین, دیکھ قرآن کی آیت پہلی انسان کے بارے میں, پورا قرآن انسان کے بارے میں ہے. اوکے آیت میں بات کرنی ہے وہ بتائیں. آپ جو سا آیت بھی اٹھاؤ گے وہ انسان کے بارے میں ہے. اب ہنس لے, کوئی مسئلہ نہیں ہے, میں مائنڈ نہیں کرتا. آپ لوگ بہت یار مائنڈ کرنے کے لیے, سنیں یار یاسر, مائنڈ کرنے کے لیے مائنڈ ہونا ضروری ہے, اور یہ ثابت ہو گیا کہ آپ کے پاس مائنڈ نہیں ہے لہذا آپ مائنڈ کر نہیں سکتے. سو پلیز ڈونٹ گو ٹو سٹوپیڈیٹی. انسان کے بارے میں اب آپ نے بتانا ہے, مجھے بتائیں قرآن میں انسان کے بارے میں کیا لکھا ہے؟ کیا انسان کے بارے میں لکھا ہے کہ انسان کے پاس دماغ ہوتا ہے؟ انسان کے لیے ہی یہ قرآن اتارا گیا ہے. اوکے کیا انسان کے بارے میں لکھا ہے کہ اس کے پاس دماغ ہے قرآن میں؟ ہاں بالکل لکھا ہے. ایک آیت دیتے ہیں جہاں پہ لکھا ہو انسان کے پاس دماغ ہے, ایک آیت. یہ آپ سرچ کر لے, آپ جب ایمان لے گے تو آپ کو چرچ بعد میں کروں گا. ایمان ایمان جو ہے نا وہ روز میں ٹٹی کرنے جاتا ہوں نا تو فلش میں بہا کے آتا ہوں ایمان. سو پلیز ڈونٹ ٹیل می دس بلشٹ. مجھے آپ قرآن میں ایک آیت دے دیں جہاں پہ دماغ کا ذکر ہو. ایسا ہے کہ آپ تو پڑھے لکھے ہو نا, اپنے آپ کو عالم سمجھتے ہو. ٹھیک ہے بھائی جان, ایک آیت دے دیں جس میں دماغ کا ذکر ہو. مجھے ریفرنس دینے کی ضرورت ہی نہیں ہے. آپ اوکے, پھر مجھے آپ سے بات کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. گیٹ لاسٹ. یہ ہوتا ہے بات کرنے آیا تھا. ہاں یہ چار گھنٹے ساحل یہ بندہ بیک سٹیج میں بیٹھا ہے, چار گھنٹے رائٹ. میں دیکھ رہا تھا, مجھے پتا تھا کہ اس کے ساتھ زیادہ لمبی بات نہیں ہو سکتی ہے, لیکن میں کہا شاید لاسٹ ٹائم میری اس کی بات ہوئی تھی, شاید یہ کوئی اچھی بات کر دے. ہاں ایڈم از سچ اے سٹیوپڈ ایڈیٹ. چیٹ میں بھی بول رہا ہے میں اتنے گھنٹوں سے ویٹ کر رہا ہوں. میں نے سوچا پتہ نہیں کوئی لائک پڑھا لکھا انسان ہوگا. جیسے ہی اس نے کیمرہ آن کیا مجھے پتہ چل گیا کیا ہے. یہ اصل میں یہ لوگ کو اصل میں نا ایڈم صاحب, ان کو یہ جو نیا اسلام یہ لوگ لے کے آتے ہیں نا, ان کو گرگٹ مار گینگ والوں کے پاس جا کے بات کرنا چاہیے. ہمارے وہاں پہ ایسے اسلام کی ضرورت نہیں ہے بھائی. عجیب سا اسلام. اسلام ہے ہی نہیں, جھوٹ بولتا ہے بالکل. اور دیکھ پھر آ گیا, ایک ہی ان سے صرف ایک ہی سوال کر لو, اگر ہم لائک ہم اسلام چھوڑ رہے ہیں تمہارا خیال ہے کہ جواب آئے گا؟ آئی ڈونٹ تھنک سو. ان سے کوئی جواب نہیں آئے گا, کرنے کی ضرورت نہیں. یہ بھی ہے.